औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस दुनिया के अंदर बहुत से ऐसे इंसान होंगे जिनके अंदर तलब होगी कि वो कोई आला मकाम हासिल कर सकें। बहुत से ऐसे इंसान होंगे जिनके अंदर ख्वाहिश होगी कि वो खुद को नाम दे सकें, बड़ा मकाम दे सकें, किसी आला मकाम पर खुद को खड़ा कर सकें। एक तो ख्वाहिश होती है और एक जुस्तजू होती है। एक इंसान की कोशिश होती है, दूसरी इंसान की मेहनत होती है। और हमेशा आपको पता है वही इंसान, वही मुआशरा खुद को किसी मकाम पर खड़ा करता है जो मेहनत करता है, जिसके अंदर के लगन होती है, जो काम करता है, जो अमल करता है। अगर एक तरफ एक इंसान है या एक मुआशरे के लोग हैं, उनके अंदर सिर्फ तलब होगी या ख्वाहिश होगी, तो ख्वाहिश से तो कोई भी इंसान किसी बड़े मकाम तक नहीं पहुंचता। हमेशा वही मुआशरे आगे बढ़े हैं जिनके अंदर के लगन हो, जो मेहनत करते हैं, जो अमल करते हैं। और इसमें कोई शक नहीं कि इस दुनिया के अंदर बहुत से मुआशरों ने तरक्की की है, बहुत से मुआशरों ने कामयाबियां हासिल की हैं। ज़ाहिर है हर मुआशरे का तल्लुक इंसानों के साथ है। इंसान जब तरक्की करता है तो फिर मुआशरा तरक्की करता है। हमेशा वही मुआशरे आगे बढ़े हैं, वही इंसान आगे बढ़ा है जिसने नई राहों को कबूल किया है। हमेशा वही जो मुआशरा है जिसने तरक्की की है, वो वही मुआशरा होगा जिसने नई सोच को कबूल किया है। हमेशा उसी मुआशरे ने तरक्की की है जो के तामीरी ख्यालात को कबूल करता है। आपको पता है कि तामीरी ख्यालात जो होते हैं वो बड़े जहनों में पैदा होते हैं। और बड़े जहन ऐसी बात नहीं है कि इंसान के पास जहन नहीं है, लेकिन इंसानों के पास, अक्सरियत इंसानों के पास बड़े जहन नहीं है। बड़े जहन के लिए इंसान को अपनी सोच के अंदर वसअत पैदा करनी पड़ती है, क्योंकि जब तक इंसानी जहन के अंदर वसअत पैदा नहीं ना होती तब तक इंसान का जहन बड़ा हो ही नहीं सकता। और हमेशा जब इंसान अपने जहन के अंदर वसअत पैदा करता है, जब इंसानी जहन बड़ा हो जाता है, अपनी सोच से बड़ा हो जाता है, तो उसके अंदर आपको पता है बड़े ख्यालात जन्म लेते हैं। और जो बड़े ख्यालात जन्म लेते हैं ना, उसी से इंसान को कामयाबी मिलती है, उसी से मुआशरे को कामयाबी मिलती है। क्योंकि बड़े ख्यालात के अंदर तो बड़े मकसद होते हैं। जिस इंसान के अंदर, इंसानी जहन के अंदर वसअत पैदा हो जाए, तो फिर आपको पता है उसके ख्यालात जब बड़े होते हैं तो वही बड़े ख्यालात जो हैं वो बड़े बड़े मकसद पे काम करते हैं। वो कोई नज़रिया दे जाते हैं, वो कोई नई राह दे जाते हैं, वो कोई नई सोच दे जाते हैं। ऐसी बात नहीं है कि किसी इंसान का जो जहन है उसके अंदर वसअत पैदा नहीं हो सकती, क्योंकि हम बहुत से ऐसे इंसान हैं जो कि इससे आगाह नहीं है। अगर तो आपके मुआशरे के अंदर कोई आप मुताला कर रहे हैं या आपके मुताले के अंदर कोई तब्दीली का रास्ता है, लेकिन अगर आपके मुताले के अंदर तब्दीली का रास्ता ही नहीं है, तो फिर यह है कि आपकी सोच के अंदर वसअत कैसे पैदा होगी। अगर आपके मुताले के अंदर नए रास्तों की आगाही नहीं है, तो फिर के जहन के अंदर वसअत कैसे पैदा होगी। अगर आपके मुताले के अंदर ही कोई तामीरी ख्यालात नहीं है, तो फिर आपकी सोच के अंदर वसअत कैसे पैदा होगी। हमेशा जो वसअत पैदा होती है वो नए ख्यालात को कबूल करने से पैदा होती है, नई सोच को कबूल करने से पैदा होती है। दुनिया का बड़ा से बड़ा मोटिवेशन स्पीकर आपको रहनुमाई करता रहे, आपकी कोई दानिश्वर आपकी रहनुमाई करता रहे कि आप बड़ा सोचें, आप किसी बड़े मकसद पर काम करें, आप कभी भी बड़ा नहीं सोच सकेंगे जब तक कि आपने अपनी सोच के अंदर वसअत नहीं पैदा कर ली। हमेशा वही इंसान बड़ा सोचता है जिसके जहन के अंदर वसअत पैदा हो जाती है, क्योंकि जब जहन के अंदर वसअत पैदा होती है तो बड़े ख्यालात जन्म लेते हैं। क्योंकि ऐसी बात नहीं है कि हमारे इर्द गिर्द, हमारे मुआशरों में कोई बड़े तालीम याफ्ता लोग नहीं हैं, या फिर अल्लाह से अल्लाह किसी के पास डिग्री नहीं है। हो सकता है ना इंसानों के जहन में अंदर कोई गलतफहमी हो कि हमने आला तालीम हासिल कर ली तो हमारी सोच बड़ी हो जाएगी। अगर हमारे पास अल्लाह से अल्लाह डिग्री होगी तो हमारी सोच बड़ी हो जाएगी। अगर आला तालीम से सोच बड़ी होती
تو ہمارے ارد گرد معاشرے کے اندر بہت سے ایسے انسان ہیں جو اعلیٰ تعلیم یافتہ ہیں، یا پھر بہت سے ایسے انسان اس دنیا سے چلے گئے ہیں جن کے پاس اعلیٰ تعلیم تھی، اعلیٰ ڈگریاں تھیں، وہ بھی مطلب اپنے معاشروں کو کوئی بڑی سوچ دے کر نہیں گئے، کوئی بڑا نظریہ دے کر نہیں گئے، کوئی بڑا خیال دے کر نہیں گئے۔ اگر صرف تعلیم سے بڑی سوچ بنتی تو وہی دے کر چلے جاتے۔ اگر صرف تعلیم سے بڑی سوچ بنتی تو آج آپ کے معاشرے کے اندر بہت سے ایسے اعلیٰ تعلیم یافتہ انسان ہیں، وہی بڑی سوچ دے سکتے تھے۔ لیکن حقیقت میں بڑی سوچ تب ہوتی ہے جب انسانی ذہن کے اندر وسعت پیدا ہوتی ہے۔ جب انسان اپنے ذہن کے اندر وسعت پیدا کرتا ہے تو انسان کے جو خیالات ہیں وہ بڑے ہو جاتے ہیں، کیونکہ آج ہر انسان جانتا ہے کہ انسان کی جو زندگی ہے نا وہ اس کے خیالات پہ گزرتی ہے۔ دنیا کا کوئی ایسا انسان ہے جس کو یہ آگاہی نہ ہو کہ اس نے زندگی کیسے گزارنی ہے۔ ہر انسان جو ہے اپنے خیالات پہ زندگی گزارتا ہے۔ اگر اس کے خیالات بڑے ہیں تو اس کی زندگی بڑی ہوگی، اسے کوئی کوئی اعلیٰ مقام پر خود کو کھڑا کرے گا۔ اگر اس کے خیالات چھوٹے ہیں تو آپ کو پتہ ہے اس کی زندگی کیسے ہوگی۔ بڑے ہی زندگی کا مطلب ہوتا ہے کہ بڑے خیالات ہوتے ہیں، بڑے مقصد ہوتے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے جو تعمیری خیالات ہیں وہ انسان کو نئی سوچ دیتے ہیں، جو تعمیری خیالات ہیں وہ انسان کو نیا فلسفہ دیتے ہیں، جو تعمیری خیالات ہیں وہ انسان کو نئی راہوں کی طرف لے کر جاتے ہیں، اور نئی راہوں پر چلنے سے انسان آپ کو پتہ ہے کہ انسان بڑی کامیابی کی طرف جاتا ہے، نئے مقام کی طرف جاتا ہے۔ کیونکہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے ترقی کرنی ہے، آپ نے اس دنیا کے اندر ترقی کرنی ہے، آپ نے اپنے معاشرے کو آگے لے کر بڑھنا ہے، تو آپ کو اپنی سوچ کے اندر وسعت پیدا کرنی ہوگی۔ کیونکہ ایسی بات نہیں ہے کہ اس دنیا کے اندر جو ہے کسی معاشرے نے ترقی نہیں کی، کم از کم ان کے بارے میں آپ کے پاس نالج ضرور ہونا چاہیے کہ انہوں نے اپنی سوچ کے اندر وسعت کیسے پیدا کی ہے۔ اگر آپ ترقی نہیں کر رہے ہیں، اگر آپ کا معاشرہ ترقی نہیں کر رہا تو آپ نے ابھی تک اپنی سوچ کے اندر وسعت پیدا ہی نہیں کی ہے۔ کیونکہ جب تک آپ کی سوچ کے اندر وسعت پیدا نہیں ہوگی تو آپ کے ذہن کے اندر بڑے خیالات جنم نہیں لے سکیں گے۔ اس لیے ہمیں کم از کم سوچنا ضرور چاہیے، کیونکہ اس دنیا کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ دن بدن ترقی ہو رہی ہے، ہر معاشرہ ترقی کر رہا ہے، اور ہر معاشرہ اس کے بارے میں سوچ رہا ہے کہ کیسے آگے بڑھنا ہے۔ اور ہم یہ ہے کہ ہم کہ مختلف ہمارے ذہن ہے، ہماری سوچ ہے، ہم اس کے اندر وسعت پیدا ہی نہیں کر رہے، کسی نئے علم کو قبول نہیں کر رہے۔ ہر انسان سے اختلاف ہو سکتا ہے، ہر سوچ سے اختلاف ہو سکتا ہے۔ ایسی بات نہیں ہے کہ جو دنیا میں کے اندر انسان مطالعہ کرتے ہیں، کتابیں پڑھتے ہیں تو وہ ہر بات کو قبول کر لیتے ہیں۔ کسی بات کو قبول نہیں بھی کیا جا سکتا، کسی سے اختلاف بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہ ہے کہ کسی کے نظریات کو رد نہیں کرنا چاہیے۔ آپ ہر ایک کسی کے نظریے کا مطالعہ کریں، جن قوموں نے ترقی کی ہے، جن لوگوں نے ترقی ان کے بارے میں پڑھیں، ان کے نظریات پڑھیں، ان کے خیالات پڑھیں، ان کی سوچ کے بارے میں پڑھیں، ان کے فلسفیوں کو پڑھیں، ان کے دانشوروں کو پڑھیں کہ انہوں نے کیسے ترقی کی ہے۔ بے شک آپ کا اختلاف ہوگا، کیونکہ کوئی بھی کتاب، کوئی بھی علم میں نہیں سمجھتا کہ وہ انسان کو اس کے عقیدے سے ہٹا دے۔ ہمیشہ انسان کو جو ظاہر ہے ہر انسان مطالعہ کر سکتا ہے، پڑھ سکتا ہے، آگاہی لے سکتا ہے، اور ہر انسان اختلاف بھی کر سکتا ہے۔ آپ اختلاف ضرور کریں، لیکن ایک دفعہ اپنی سوچ کے اندر وسعت ضرور پیدا کریں، کیونکہ جب تک آپ اپنی سوچ کے اندر وسعت پیدا نہیں کریں گے نا، آپ کو کہیں سے آگاہی نہیں مل سکے گی، آپ کو بڑی آگاہی نہیں مل سکے گی، کوئی نئے راستے نہیں مل سکیں گے، نئی سوچ نہیں مل سکے گی۔ تو اس کے لیے یہ ہے ہمیں سوچنا ضرور چاہیے، کیونکہ جب تک آپ سوچیں گے نہیں ہم کبھی عمل نہیں کر سکیں گے۔ یہ میرا آج کا پیغام ہے۔ اگر اس میں غلطی کرائی ہوگی تو میں آپ لوگوں سے معافی چاہتا ہوں۔ اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔